सबक याद कर रहा था। उस वक्त पुराना जमाना था, घड़े रखे होते थे ना, घड़े, तो घड़ों में पानी रखा हुआ था। आपने जोर से पढ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सारे दरवेशों से फरमाया सुनो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह पूरी पढ़ के, और दम करके पानी पे घड़ों में डाल दिया। बाद में ऊपर ढकना रख दिया। बच्चे कहने लगे यार ऐसे फकीर आया था, कहां वही घड़ों में पानी डाल के चला गया। अब जिस घड़े का ढकना उठाते थे वहां से पानी नहीं दूध निकलता था। अल्लाह है, तेरा बोलना मेरा बोलना, तेरा देखना मेरा देखना। आए मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं अल्लाह जिस पे करम कर दे उसकी जबान रब की जबान हो जाती है, उसका बोलना रब का बोलना, उसका देखना रब का देखना, उसके हाथ रब के हाथ, उसके पैर रब के पैर। अब क्या हुआ, अब वो जब वो देखा सिस्टम, बच्चे सारे खुश हो गए। दूसरे दिन बच्चे सारे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह, बच्चे तो बच्चे होते हैं, सब ने पढ़ के घड़ों पे दम करना शुरू कर दिया। बुल्ले शाह रहमतुल्लाह करीब से जब गुजरे चंद दिनों के बाद देखा की कहते हो, चले हो हैं क्या कर रहे हो, कहने बाबा जी असी दूध बना रहे, असी दूध बना रहे। आपने बड़ी प्यारी बात कही, आप माते हैं मैं बुल्ला वां तुसी भुल्ले हो, मैं बुल्ला वां तुसी भुल्ले हो। इसका मतलब ये नहीं है कि तुम गलत पढ़े, नहीं नहीं, फरमाया कि पहले बुल्ले वाली बात तो करके देखो, फिर तुम्हारी जुबान में भी तासीर आ जाएगी। इतना इखलास तो लेके आओ, इतनी नीयत साफ करके तो देखो, इतना अल्लाह की बात में झुककर तो देखो, इतना खालिक से प्यार करके तो देखो, तुम्हारी जुबान में भी वही तासीर पैदा हो जाएगी। ये नहीं फरमाया कि मैं कर सकता हूं तुम नहीं कर सकते, नहीं नहीं, फरमाया जो इस लाइन में आ जाएगा उसका मकाम ये बनता चला जाएगा। ये मैं कह रहा हूं कि ये सीरीज चलेगी तो कम से कम लोगों का ईमान तो ताजा होगा। कई लोग कहते हैं जी हाँ जी जनाब ऐसा करो 5 बकरे दे जाओ, हमारे मोक्कलों ने बकरे खाने, हमारे जिन्नों ने बकरे खाने, 5 बकरे ले आओ, 2 बकरे ले आओ, 4 बकरे ले आओ, हैं या हमें या आप बकरे नहीं ला सकते तो बकरों के पैसे दे जाओ, हमारे बकरों ने, हमारे मोक्कलों ने या जिन्नों ने बकरे खाने। एक बात को याद रखें, खाने के लिए जिस्म का होना जरूरी है। किसके लिए? खाने के लिए जिस्म का होना जरूरी है। और मेरे भाई उनका जिस्म नहीं है, वो खाएंगे बेचारे क्या है? पढ़े लिखे बंदे हो माशाल्लाह, अकल से तो काम लो यार। अच्छा अगर उन्होंने खाना है तो हमारे गरीबों का क्यों खाएं, वो पीसी होटल से जाके खाएं यार, सीधी सी बात है भाई। उनको किसी ने रोकना है? आपस की बात है। वैसे अवारी से जाके खाएं, किसी 5 स्टार 4 स्टार होटल से जाके खाएं, वो जिन्नों कितने भूखे और कमीने जिन्होंने साढ़े घरों खाते हैं यार, कैसी अजीब बात है यार। अच्छा जिसने जिन्नों को अपने पास पाला हुआ है उसको क्या जरूरत है हमारे से पैसे लेके खाए? जिन उसके पास है उसके जा यार तू जा फलां बैंक से पैसे निकाल के ले आओ, ले आएगा। उसको किसी ने रोकना है? ये सिर्फ हमारे ईमान कमजोर होते हैं तो इनके बाजार गर्म होते हैं। हाँ अगर कहा जाए कि ये जिन होते नहीं है तो ये बात झूठ है, बिल्कुल होते हैं, मखलूक है। ये तंग भी करते हैं लेकिन बहुत अच्छे अच्छे भी होते हैं, इतने अच्छे होते हैं, इतने इतने अल्लाह के वली होते हैं कि आपके गुमान से ज्यादा बंदों से इतना प्यार करते हैं कि आपकी सोच से ज्यादा। टके टके के मोहताज होते हैं बंदे और उनसे दोस्ती करके उनको करोड़पति बना देते हैं। बिल्कुल ऐसा होता है, तारीख इस बात की गवाह है। हकीकत में बनाने वाली तो अल्लाह की जात है ना। अब आप सोचेंगे यार ये कैसे हो सकता है, किसी को जिन जो है वो करोड़पति कैसे बना देता है? मैं आपसे एक बात कहता हूं यार, एक बंदा है वो करोड़पति है या अरबपति है, उसने एक बंदे को 10 लाख का चेक दे दिया, जा यार तू ऐश कर। उसने एक साइन करके किसी को लाखपति बनाया कि नहीं बनाया? बोलो तो सही, कोई ना बनना बोलो तो सही, बना दिया ना। एक बंदे ने साइन किया और साइन करके उसको लाखपति बना दिया, नहीं बनाया। बंदा अगर बंदे को लाखपति बना सकता है तो अल्लाह वाला किसी को निगाह मार के कुछ नहीं कर सकता उसका, जिसके पैरों के नीचे रब के खजाने हैं, जिसके पैर रब के पैर, जिसकी जबान रब की जबान है। लेकिन इन बातों के बाद ये भी याद रखें
کسی ایسے بندے جو یہ سوچے میں نماز چھوڑوں، قرآن چھوڑوں، دین چھوڑ دوں اور میں اپنا جو مرضی کرتا پھروں، یہ نہیں۔ جو میرے نبی علیہ السلام کی سنت کا پابند ہوگا اسی پہ اللہ کرم کرے گا۔ تو بارکاہ میں یہ اس لیے باتیں بھائی بتا رہا تھا کہ اس وقت ہمارے ملک کی حالات بھی خراب ہیں، لیکن ایمانی حالات بھی بڑے خراب ہیں، ایمان کے لحاظ سے بھی بڑی خطرہ ہے۔ روزانہ جنگ کرتے ہیں، روزانہ سکون ہوتا ہے، روزانہ جنگ کرتے ہیں۔ یہ ایمان کی جو ہمارے اندر جنگ لگی ہے نا شیطان کے ساتھ، یہ بڑی خطرناک ہے۔ جان تو چلی جائے گی تو چلو پھر آگے جا کے کچھ بنے گا یا نہیں بنے گا، اگر ایمان چلا گیا تو آگے جا کے کچھ نہیں بنے گا میرے بھائی۔ تو میں نے آپ کو بتایا یہ جو بیماریاں، خون کے چھینٹے پڑنا، کندھوں پہ وزن آنا، بعض کا ایسا ہوتا ہے گھر میں بندہ گھومتا ہے تو محسوس کرتا ہے میرے پیچھے سے کوئی گزر گیا، میرے آگے سے کوئی گزر گیا، دوسرے کمرے میں کوئی ہے، یہ ساری علامات ہوتی ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے، دیکھنے میں ایسا آتا ہے۔ اگر کبھی ایسے معاملات ہوں تو سارے میری آواز کو سننے والے جو سی ڈی کے ذریعے سن رہے ہیں ان کو بھی میری طرف سے اجازت ہے۔ ہاں یہ بات ضرور ہے، پیر بننے کی اجازت نہیں ہے، دم کرنے کی اجازت ہے۔ پتہ لگے جناب شوکت صاحب نے 500 بندے نواجی پیر بناتا ہے، ایسا نہیں ہے کوئی چکر، کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا، نہ کوئی جا کے شور مچائے میں جناب صوفی صاحب کا مرید ہوں اور میں صوفی صاحب کا شاگرد ہوں، انہوں نے مجھے اجازتیں دی تھی۔ میں کہہ رہا ہوں اپنے گھروں کی حفاظت کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے لیے، مسلمان کے ساتھ بھلا کرنے کے لیے۔ ہاں ایک اور بات بھی ہے، اگر اللہ تعالیٰ آپ کو دے دے تو میں روک نہیں سکتا، رب آپ کو دے دے تو میں روک نہیں سکتا، اللہ پاک دے تو جس کو مرضی دو، جو مرضی کرو، میری ذمہ داری نہیں۔ لیکن تسبیحات دیتے ان کو پڑھو میرے بھائی، پردے میں رہ کے سننے والی بہنیں بیٹیاں یہ پڑھیں، اللہ کے فضل و کرم سے شفا ہوگی، جب شفا ہو تو انوار مدینہ کے لیے دعا کر دیں۔ سورۃ مزمل، اچھا قرآن کی آیتوں کو پڑھ لیا جائے تو شفا ہو جاتی ہے، جیسے مرضی آیتیں پڑھ لی، جو بندہ پکانا شروع کر دے۔ لیکن جو بزرگان دین سے منسوب ہیں، بزرگان دین نے جو آیتیں بتائی ہیں، مختلف موقعوں پر مختلف آیتیں ہیں، اسی مرض کے لیے اور آیتیں بھی ہیں جو میں آج بتا رہا ہوں، یہ بھی آیتیں بھی ہیں، اسی مرض کے لیے اور وظائف بھی ہیں جو ابھی بتا رہا ہوں، وہ بھی وظائف ہیں۔ میں کوشش کرتا ہوں آسان قسم کے وظائف دیے جائیں جس کے پڑھنے میں آسانی ہو۔ سورۃ مزمل تو سارے ساتھی پڑھ لیتے ہوں گے جو قرآن پڑھا ہوا ہے، 29ویں پارے میں ہے، صبح کی نماز کے بعد 3 مرتبہ، عشاء کی نماز کے بعد 7 مرتبہ، درود شریف پہلے اور بعد میں 11 دفعہ پڑھنا ہے۔ یہ سورت پڑھ کے پانی میں دم کر کے پی لیا کریں، جتنی میں نے بیماریاں بتائی ہیں ان سے اللہ شفا عطا فرما دے گا۔ میری طرف سے آپ سب سننے والوں کو اجازت ہے، مرد ہیں عورتیں ہیں، جادو ٹونا سایہ سحر، بچے سبق یاد کرتے ہیں یاد نہیں ہوتا، یاد کرتے ہیں بھول جاتا ہے، خون کے چھینٹے آتے ہیں، گھر میں سایہ محسوس ہوتا ہے، گھر میں برکت محسوس نہیں ہوتی، محسوس ہوتا ہے میرے کندھوں پر وزن آتا ہے، گھر میں کوئی بندہ چلتا پھرتا محسوس ہوتا ہے۔ ان ساری بیماریوں کے لیے میں نے ایک ہی گزارش کر دیا ہے، 3 مرتبہ سورہ مزمل درود پاک پہلے بھی اور بعد میں بھی 11 دفعہ فجر کی نماز پڑھ کے پھر کرنا ہے، اور 7 مرتبہ عشاء کی نماز پڑھ کے پھر سورۃ مزمل کو پڑھنا ہے، درود پاک پہلے بعد میں 11 دفعہ۔ اس کو 21 دن تک پڑھنے، اللہ کے فضل و کرم سے جادو کے اثرات ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ میری طرف کوئی اجازت ہے۔ اچھا کوئی بندہ قرآن نہیں پڑھا ہوا، ایسا بھی تو ہوتا ہے نا، کوئی قرآن نہیں پڑھا ہوا، وہ اگر قرآن نہیں پڑھا تو جو گھر میں قرآن پڑھا ہوا ہے اس کو بھی اجازت دے دیں وہ پڑھ لے۔ اچھا کوئی بھی گھر میں نہیں قرآن پاک پڑھا ہوا، ایسا بھی ہوتا ہے، ایسے گھرانے بھی تو ہوں گے نا کہ جن کے گھروں میں کوئی قرآن پاک ہی نہیں پڑھا ہوا۔ اللہ، اچھا یہ میری بات کو عام نہیں سمجھنا۔ اچھا بعد میں جو ٹوکن لے کے 150 نمبر تے واری آنی ہے تو پھر آپ کا علاج ہونا ہے تو